सामीन 5 रबीउल सानी की तारीख शुरू हो चुकी है, 8 अक्टूबर है। खबर का उन्वान है तदरीबुल मुअल्लिमीन कैंप। इस वक्त ये नामानगार मगरबी उत्तर प्रदेश के शहर सहारनपुर के मदरसा शेख मोहम्मद ज़करिया सहारनपुर में मौजूद है, और इसी कैंप के ताल्लुक से हमारे यहाँ बराबर में इदारे के मोहतम साहब मौलाना यासीर साहब मज़ाहिर तशरीफ़ फरमाएँ, और मज़ाहिर व शोबा तजवीद के उस्ताद कारी मसूद साहब मज़ाहिरी फलाही तशरीफ़ फरमाएँ, और मुफ्ती आसिफ साहब मौलाना आसिफ साहब तशरीफ़ फरमाएँ जो मदरसा गुलशन आयशा सिद्दीक़ा के मोहतमिम हैं। उधर मुफ्ती शकील साहब तशरीफ़ फरमाएँ जो मदरसा गुलशन खदीजतुल कुबरा सूरत गुजरात के मोहतमिम हैं। तो पहला सवाल ये है कि आपके कल प्रोग्राम की नौयत क्या हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हमारा शहर सहारनपुर और ज़िला सहारनपुर बेशुमार मकातिब और मदारिस की माशाअल्लाह खान है एक, और बहुत अरसे से हम इस कोशिश में थे कि इन मकातिब को सही रुख पर और सही तौर तरीक़ों पर कैसे डाला जाए। गुज़िश्ता अय्याम में भी हमने यहाँ अपने मदरसा शेख ज़करिया में क़ुर्ब जवार के हज़रात को बुलाया था और एक मुख्तसर सी मजलिस रखी गई थी। इसी सिलसिले में इन दोनों हज़रात को सूरत से तकलीफ़ दी गई। माशाअल्लाह ये माहिर फ़न हैं अपने इस मौजू पर, और ये कल की जो मजलिस है वो इसीलिए है कि ताकि हम नाज़रा कुरान पाक और हिफ्ज़ कुरान पाक की जो हमारी कमी कोताहियाँ मदारिस में और मकातिब में हो रही हैं उनको गिरफ़्त की जाए और उनको सामने रखा जाए अपने असातिज़ा के, कि उस तरीक़ा तालीम को छोड़कर दूसरा जो जदीद और नाफ़िया तरीक़ा तालीम है उसको अपनाया जाए। उसमें आसानी भी है, सहूलत भी है, और बच्चों के जहन पर और उस पर बोझ भी कम पड़ता है। तो अल्लाह जज़ाए खैर दें, हज़रात ने हमारी अदना सी दावत पर लब्बैक कहा। मेरी अपने सहारनपुर और ज़िला सहारनपुर के तमाम मकातिब और मदारिस के उलमा इकराम से गुजारिश है कि कल ज़रूर तशरीफ़ लाएँ प्रोग्राम में, और इस खूबसूरत मौके पर जो कुछ ये हज़रात कहें और सुनें उसको समझें और सीखें, और वो गुजरात का जो तर्ज़ है जो अल्लाह ने उनको नवाजा है उस तरीक़े पर हम अपने मकातिब के निज़ाम को लाने की कोशिश करें। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। मुफ्ती साहब आपसे ये सवाल है कि कल यहाँ कैंप लग रहा है तदरीबुल मुअल्लिमीन का, उसमें क्या तरीका, क्या चीज़ सिखाएंगे आप आने वालों को, असातिज़ा को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। मोहतरम सामीन, नाज़रीन, हमारी आमद का मकसद ये है कि मकातिब और शोबे नाज़रा में पढ़ाने वाले मुअल्लिमीन हज़रात उनके सामने एक अनोखा और आसान तरीका पेश करें जो हमारे मुजद्दिद मकातिब हज़रत मौलाना इस्माइल साहब कापुद्रवी दामत बरकातुहुम, और इसी तरह मुफ़क्किर मकातिब हज़रत मुफ्ती महमूद साहब बारडोली वाला दामत बरकातुहुम की फ़िक्रों का ये नतीजा है कि हज़रत मौलाना इस्माइल साहब ने बड़े तजर्बात और फ़िक्रों के बाद इस तरतीब को मुरतब किया है और उम्मत के सामने पेश किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे गुजरात के इलाके में इस तरतीब को जारी करने से बच्चों के अंदर बहुत ही फ़ायदा नज़र आया और बच्चों के अंदर बड़ी आसानी से नाज़रा ख़्वानी की सलाहियत पैदा हुई है। तो वही तरतीब और तरीक़े तालीम आइंदा कल यहाँ के मुअल्लिमीन के सामने पेश करने जा रहे हैं, और उसका मकसद भी यही है कि उस्ताद जो हैं शफ़क़त के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ कैसे बच्चे को अरबी कलिमात पढ़ने पर कादिर कर देवे और बच्चा अरबी कलिमात पढ़ने लग जावे और कुरान रवानी के साथ और सिहत के साथ आसानी से पढ़ता हो जावे, उसका तरीक़ा तालीम पेश करने के लिए आए हैं। अल्लाह ताला इसको कबूल फरमावे। तो हमारे दूसरे मेहमान हैं गुजरात से तशरीफ़ लाए। साहब आप ये बताएं कि कम उम्र में बच्चे आएंगे, उनको मारना पड़ता है, पीटना पड़ता है, बगैर मारे पीटे क्या तरीका आप अपनाएं जिससे कि असातिज़ा की समझ में बात आ जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सबसे पहले तो इस प्रोग्राम के जो मुफ़क्किर हैं हज़रत मौलाना यासिर साहब, जो माशाअल्लाह मदरसा शेख मोहम्मद ज़करिया तहफ़ीज़ुल कुरानिल करीम के नाज़िम हैं, हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद शाहिद साहब रहमतुल्लाहि अलैह का कायम करदा एक बहुत बड़ा मज़बूत इदारा है। मौलाना यासिर साहब उनके फ़र्जंद हैं। इन्होंने ये प्रोग्राम का इनेकाद किया, मेहमानों को मदऊ किया, और इस इतनी उम्दा और शानदार मजलिस
سجانے جا رہے ہیں، سب سے پہلے تو ان کو مبارکباد۔ جی اور الحمدللہ پروگرام صبح شروع ہوگا 9 بجے سے لے کر 12 بجے تک یا ظہر تک، جیسا بھی بشاشت کے ساتھ۔ تو پروگرام جو ہے وہ اس کا انعقاد کا مقصد یہی ہے کہ ہمارے مدارس اور مکاتب میں پڑھانے والے جو اساتذہ کرام ہیں، جو مدرسین حضرات ہیں، ان کو تعلیم کا طریقہ آ جائے۔ جدید تعلیم کے جو طریقے اس وقت رائج ہو گئے ہیں، ہمارے بہت سارے احباب، بہت سارے اساتذہ وہ ہیں جو جدید طریقہ تعلیم سے واقف نہیں ہیں، تو وہ ان جدید طریقوں سے انشاءاللہ واقف ہوں گے۔ ہمارے دونوں مدرب حضرات جو تشریف لائے ہیں وہ بہت اچھے اور مفصل انداز میں انشاءاللہ گفتگو کرنے کا ملکہ رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ وہ بات بتائیں گے تمام حضرات کو۔ اور ہمارے ایسا ہوتا ہے کہ جو ہمارے مدرس حضرات ہوتے ہیں، اساتذہ ہوتے ہیں، مہارت تو رکھتے ہیں لیکن طریقہ تعلیم سے مکمل طور پر واقف نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے جو خاطر خواہ طلباء کو فائدہ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوتا۔ تو انشاءاللہ یہاں تمام حضرات تشریف لائیں گے اور طریقے سیکھیں گے، انشاءاللہ اس کے مفید اثرات اور علاقے پر سہارنپور میں اور ضلع سہارنپور میں انشاءاللہ اس کے مفید اثرات ہوں گے، مرتب ہوں گے، اور طلباء کو انشاءاللہ خاطر خواہ فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ان تمام محنتوں کو قبول فرمائے، اور اس پروگرام میں جو محنتیں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ خوب خوب جزا خیر عطا فرمائے اور قبول فرمائے۔ فاضل صاحب، اس میں کہاں کے لوگ آپ نے بلائے ہیں زیادہ تر؟ اس میں عام طور سے ہمارے شہر سہارنپور کے مساجد میں پڑھانے والے، مکاتب میں پڑھانے والے، اور اسی طریقے سے جو ادارے ہیں شہر سہارنپور میں ان کے اساتذہ کرام، اور اسی طریقے سے ہمارے ضلع کے جو حضرات مدارس کے جو اساتذہ کرام ہیں انشاءاللہ وہ تشریف لائیں گے۔ انہی حضرات کے لیے پروگرام رکھا گیا ہے۔ باقی اپنے شوق سے جو صاحب جہاں سے بھی تشریف لانا چاہیں، بہرحال سب کا استقبال ہے۔ سامعین جب یہ لفظ بولتے ہیں طریقہ تعلیم، اس کا مطلب ہوتا ہے پڑھانے کا طریقہ، بغیر مارے پیٹے ترغیب کے ساتھ بچوں کو کیسے پڑھائیں، اس وقت وقت برباد نہ ہو اور بچہ اپنے کم وقت میں ہی پوری بات سیکھ لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نورانی ترتیب، نورانی مکاتب گجرات کی جو ہے، اس کی خصوصیات میں ایک چیز یہ ہے کہ آج کے زمانے میں جو ہے بچوں کو مار پیٹ کر پڑھانا جو ہے بہت مشکل ہو گیا ہے۔ مار پیٹنا بچوں کے لیے اب جو ہے وہ بہت مضر چیز ہے، اور ماں باپ بھی چاہتے ہیں کہ میرے بچہ بغیر مار پیٹ کے پڑھ جائے۔ تو ترتیب کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں بغیر مارے بچہ الحمدللہ نقطوں کی پہچان سے لے کر الف با سے لے کر والناس تک پڑھ لیتا ہے، اور الحمدللہ بچوں کی ذہنی سطح کو سامنے رکھتے ہوئے یہ پوری ترتیب جو ہے بنائی گئی ہے۔ اس میں ہم لوگ نورانی مکاتب کی طرف سے کوئی نصاب کی ہم دعوت نہیں چلاتے، قاعدہ کوئی بھی ہو، نصاب کوئی بھی ہو، بس ترتیب یہ ہو کہ بچوں کو پڑھانا کیسے ہے اس کو سامنے رکھ کر ہم نے الحمدللہ یہ ترتیب بنائی ہے، اور ہم اسی کی جو ہے جگہ جگہ جا کر ٹریننگ دیتے ہیں۔ ہمارا نصاب کی دعوت دینے کا بھی کوئی منشا نہیں ہوتا، بس ترتیب کا منشا ہوتا ہے کہ قرآن سے بچہ کس طرح جڑ جائے۔ ہمارا اکابرین نے بتایا ہے کہ ہم مکتب جو ہے، مکتب میں ہم کو بچوں کو 6 چیزیں سکھانی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ہے صحت عقائد، صحت قرآن، ضروری مسائل، سیرت پاک، اخلاق اور کلمہ دعائیں۔ تو یہ 6 چیزیں جس مکتب میں ہوگی وہ مکتب کامیاب ہے اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہے۔ تو بس نورانی ترتیب میں یہی ہے کہ یہ 6 چیزیں جو ہے مکتب میں کس طرح جو ہے جاری ہو جائے اور زندہ ہو جائے، بس اسی کی فکروں کو لے کر ہم الحمدللہ پورے ہندوستان میں گھوم رہے اور چل رہے ہیں۔ اللہ چلنے پھرنے کو قبول فرمائے، اور کل کے پروگرام کو بھی اللہ تعالیٰ بے انتہا قبول فرمائے۔